बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को क्या मिलिट्री कोर्ट में ट्रांसफ़र किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस महीने की 22 तारीख को इस्लामाबाद में जलसा करने जा रही है। ये जलसा कैसे मुमकिन है और इसमें शेर अफजल मरवत और दूसरी पार्टी क़यादत को क्या क्या जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। दूसरी जानिब अगर हम हुकूमती इत्तेहाद की बात करें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM ये सारे के सारी जितनी भी इत्तेहादी जमातें हैं इनमें भी अब शिद्दत और टूट फूट शदीद होती जा रही है। हुकूमत कितने दिन चलेगी, पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है वो आइंदा 10-20 दिनों में कहाँ जाने वाला है। कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि इमरान खान हो सकता है कि बाहर चले जाएं और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इमरान खान को शायद फांसी देने की तैयारी की जा रही है। हकीकत क्या है, इस पे हम बात करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, सहाफ़ी ने इमरान खान से सवाल पूछा कि अगर आपको ये मिलिट्री कोर्ट में ले जाएंगे तो क्या पार्टी को इससे कोई नुकसान होगा, जिसके जवाब में बानी चेयरमैन इमरान खान ने कहा कि पार्टी इतनी मजबूत हो चुकी है कि अब ये कुछ भी कर लें ये इनकी गलती होगी। दूसरी जानिब बानी चेयरमैन इमरान खान ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ये भी कहा कि मैंने बाजवा और जनरल फैज़ हमीद के साथ बड़ी अच्छी कोलैबोरेशन थी मेरी, और मैंने बाजवा के साथ बड़ी मेहरबानी वाला और बड़े ट्रस्ट वाला उनके साथ रवैया रखा, लेकिन उन्होंने मेरी पीठ में छुरा घोंपा। तो नाज़रीन, ये है इमरान खान की ताज़ा तरीन सूरत हाल। अगर हम बात कर लें पाकिस्तान के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की तो जाहिर सी बात है अब एक सवाल या एक इन्फॉर्मेशन जो हर बंदा जानना चाहता है वो ये जानना चाहता है कि यार आइंदा 5-10 दिनों में, 15 दिनों में, महीने में होने क्या वाला है, इमरान खान के साथ क्या होने वाला है। ख़ुसूसी तौर पे ये एक बड़े सहाफ़ी ने यह भी कहा कि शायद हो सकता है इमरान खान मुल्क से बाहर चले जाएं। अच्छा, सबसे पहले ना चीज़ों को ना हम बड़ा क्लियर करेंगे और बड़ी आसानी से, ताकि आम इंसान को, आम पाकिस्तानी को समझ लग सके कि हो क्या रहा है और इसका असर क्या हो सकता है। अच्छा, एक तो चीज़ें ये हैं जो हो रही हैं और एक जो होने वाली हैं और एक्चुअली कोशिश क्या की जा रही है, इस पर हम बात करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि इमरान खान के केसेस जो कि सुप्रीम कोर्ट में, ट्रायल कोर्ट में, हाई कोर्ट में जो कि पेंडिंग पड़े हुए हैं, उनके 1 बाय 1 कुछ ना कुछ फैसले आ रहे हैं। 190 मिलियन पाउंड का जो केस था उसके ऊपर इमरान खान ने कुछ एतराज़ किया था काजी फाइज ईसा साहब के बारे में, और फिर उसके बाद आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट को उसके ऊपर फर्दर कार्रवाई से रोक दिया है। एक और केस में बुशरा बीबी और इमरान खान का 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया गया और इमरान खान को जुडिशल कर दिया गया। और सिमिलरली इसी तरह से इमरान खान के जो बाकी मानदा केसेस हैं उसमें अगर हम एक्चुअल केसेस की बात करें तो ऐसा कोई केस नहीं है जिसमें इमरान खान की कोई बेल शेल पेंडिंग हो। अलबत्ता ये है कि अब 9 मई के कोई 18-20 केसेस बना दिए गए हैं, उनमें इमरान खान की गिरफ्तारी डाल दी गई है। मुख्तसरन ये कि चीज़ों को आप अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। एक तो ये है कि काजी फाइज ईसा साहब के अप्रोक्सीमेटली 65 डेज़ बाकी बचे। अब इन 65 दिनों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती है कि डिफेंड किया जाए और इमरान खान के केसेस को इन 65 दिनों में कोई फ़ैसला ना करवाया जाए, ताकि जब नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आएंगे, जस्टिस मंसूर अली शाह, तो फिर चीज़ें इंटायरली चेंज होंगी। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह के आते ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये जो अभी फरवरी के इलेक्शंस थे उसकी धांधली के ख़िलाफ़ भी सुप्रीम कोर्ट में जाएगी। लेकिन इससे भी एक बड़ा सवाल है और वो ये है, कुछ लोगों को ये गलत फहमी है, कुछ लोग पता नहीं किस दुनिया में रहते हैं, उनका ये ख्याल है कि इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रांसफ़र किया जा रहा है। अनडाउटेडली वेरी फर्स्ट डे से ये कोशिश की जा रही थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के जो रवैये थे वो उस तरह से नहीं देखे गए जिस तरह एक्सपेक्ट किया जा रहा था। फिर हमने ये भी देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिख दिया और उसमें कहा कि जी हमारे घरों में कैमरे लगे हुए हैं, सर्वेलेंस है, फिर इसके अलावा हमारे ऊपर प्रेशर है, हमें ब्लैकमेल किया जाता है कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के खिलाफ फैसले करें। और फिर हमने देखा कि जजेस किस तरह से डट गए, चाहे वो ट्रायल कोर्ट के जजेस थे, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस थे, फिर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वो भी डट गए। और फिर उसके बाद हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में एक बहुत बड़ा फैसला आया जो कि मखसूस नशिस्तों का था। और अगर हम इस सारे सीक्वेंस को आपस में मिला के देखें तो जाहिर सी बात है, इस्टेब्लिशमेंट, खुसूसन मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, उनकी एक्सपेक्टेशंस पे जो जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट थी वो पूरी नहीं उतर पाई और उन्होंने रेजिस्टेंस शो की और जजेस ने पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा कुछ ऐसे फैसले कर दिए जो कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की समझ में नहीं आ रहे थे। अब कोशिश ये की जाती रही है कि अगर फॉर एग्जांपल काजी फाइज ईसा साहब चले जाते हैं, नया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जब आता है तो फिर जाहिर सी बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को रिलीफ मिलेगा ही मिलेगा, चूँकि इमरान खान के ख़िलाफ़ जितने भी केसेस हैं
وہ آئینی اور قانونی طور پہ بہت کمزور ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے جتنے بھی سینئر رہنما ہیں، جتنے بھی اینالسٹ ہیں، جو سینئر صحافی ہیں، وہ بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ عمران خان کو اگر قانونی طور پہ اندر رکھنے کی بات کی جائے تو وہ تو بہت کمزور ہے۔ کوئی آئینی راستہ بنایا جا رہا ہے، جیسے ہم نے دیکھ بھی لیا کہ کئی آئینی ترامیم بھی کی گئی ہمارے صدر پاکستان کی مشاورت سے اور ان کی منظوری سے، آئین میں امینڈمنٹس بھی کر لی گئی۔ اس میں ایک جو بہت ہی بڑی امینڈمنٹ تھی وہ ابھی ہم نے دیکھا کہ الیکشن کی جو آئینی ترمیم تھی وہ منظور کی گئی۔ اگر ہم بات کریں حکومت کی تو حکومت کے ہتھے پلے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ مینڈیٹ ہے نہیں، عوام کی سپورٹ ہے نہیں۔ اس کے علاوہ بھی اگر ہم بات کریں کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ مہنگائی سے تنگ ہے، بجلی کے بلوں سے تنگ ہے، اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کر لیں انفراسٹرکچر کی اور بارشوں کی اور پنجاب کی حکومت کی کارکردگی کی، اس سے بھی لوگ متاثر ہیں۔ ابھی لاہور میں 2 گھنٹے بارش ہوتی ہے اور پورے کا پورا لاہور بند ہو جاتا ہے۔ محترمہ مریم نواز صاحبہ کے بارے میں بھی کئی لوگوں کو خدشات ہیں، اور عوام اس قدر مختصراً یہ کہ عوام کی جو ایکسپیکٹیشنز تھی یا جو عوام کو یہ بتایا جا رہا تھا کہ یار یہ تجربہ کار ہیں، یہ آئیں گے تو حالات بہتر ہو جائیں گے، لیکن وہ حالات تو بہتر نہیں ہوئے۔ عوام تو بیچاری خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہو گئی۔ اچھا اب ہوا کیا؟ ظاہری سی بات ہے عوام میں مایوسی پھیل گئی۔ عوام میں مایوسی پھیلنے کے ساتھ ساتھ ظاہری سی بات ہے اسٹیبلشمنٹ جو کہ حکومت کو سپورٹ کر رہی تھی وہ ریورسل مانگتی ہے، وہ کہتی ہے کہ آپ ہمیں سپورٹ کریں، عوام میں ہماری کوئی بہتری پیدا کریں، عوام کا خیال ہمارے لیے کچھ بہتر کریں، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ اور اتنی زیادہ شدت، ظلم و ستم کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان وہیں کا وہیں کھڑا ہے۔ ناظرین، کوشش کی جاتی رہی ہے لیکن عمران خان کے کیسز کو ملٹری کورٹ میں لے کے جانا اور پھر اس کے بعد ظاہری سی بات ہے ہم 21ویں صدی میں رہ رہے ہیں، یہ انتہائی مشکل ہو جائے گا۔ ہم نے IMF سے قرضے لینے ہیں، ہماری کوئی خارجہ پالیسیز بھی ہیں، اقوام متحدہ، امریکہ، یورپی یونین کا پریشر بھی ہم پہ ہے، اور ایسی صورتحال میں ظاہر سی بات ہے عمران خان کو کوئی خطرہ نہیں لاحق ہو سکتا۔ عمران خان باہر نہیں جا رہے۔ اگر ہم بات کریں عمران خان کی باہر کی کوئی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی نے عمران خان کو ایز اے چانسلر نومینیٹ کیا ہے، اور عمران خان نے اس کے لیے اپنی ٹیم سے مشاورت کے بعد وہاں پہ ان کے جو کاغذات تھے وہ بھی فائنل ہو گئے ہیں۔ عمران خان آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا الیکشن لڑیں گے، لیکن یہ بھی عمران خان کی ایک پولیٹیکل، آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک ڈیولپمنٹ ہے۔ وہ کبھی بھی ملک چھوڑ کے باہر نہیں جائے گا۔ اگر اس نے جانا ہوتا تو وہ اتنا لمبا عرصہ جیل نہ کاٹتا، 380 دن کی جیل، اور اس 380 دنوں کے بعد اگر عمران خان باہر جائے گا تو سمجھ سے بالا تر بات ہے۔ پروگرام کو ختم کر لیتے ہیں۔ جو چیزیں ہم نے کہیں، MQM کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی بھی حکومت سے ناراض ہے، اور انہوں نے کہہ دیا یہ جو بلوں کا معاملہ ہے یہ مرکز کے بل ہیں، اسلام آباد کی حکومت ہے، پورے پاکستانی اس سے مستفید ہونے چاہیے۔ یہ جو 14 روپے فی یونٹ والا معاملہ ہے، پھر MQM نے بھی آج کہہ دیا، انہوں نے کہا حکومت کتھے پلی کچھ بھی نہیں ہے۔ MQM، پاکستان پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، پاکستان تحریک انصاف حکومت سے بڑی اپوزیشن ہے، اور جو حکومت کے اتحادی جماعتیں ہیں وہ بھی ناراض ہو گئی ہیں۔ آنے والے چند دنوں میں حکومت مزید کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ عمران خان کا اگر ہم بیانات دیکھیں تو عمران خان سٹل جنرل فیض حمید کے خلاف بولنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو سارے بیانات اور یہ جو ساری پرفارمنسز ہیں یہ میٹر کرتی ہیں، اور جو ملک کا نقصان کر رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں۔ ہمارے ایک محترم وزیر احسن اقبال صاحب نے فرمایا جتنی تیزی سے لوگ باہر جا رہے ہیں اتنی تیزی سے واپس بھی آئیں گے، لیکن یہ ممکن دکھائی نہیں دیتا کیونکہ حکومت سیریس نہیں ہے۔ انٹرنیٹ کے معاملے کو دیکھ لیں، مہنگائی کے معاملے کو دیکھ لیں، اور پاکستان میں سیاسی استحکام کو دیکھ لیں، کسی بھی معاملے میں حکومت سیریس دکھائی نہیں دیتی۔ اللہ اس ملک اور قوم کا حامی و ناصر ہو۔ کچھ بھی کہیں پہ عمران خان کے لیے خطرناک نہیں ہے۔ آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے لیے بہتری ہے اور ان کی واپسی ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔